जाकिर खान जाकिर साहब बहुत अच्छे कलाम पेश कर रहे थे। आइए इनके बाद नई नशार के साथ कि हरीफे शब्बु दिले दाग दाग वाला हूँ, हरीफे शब्बु दिले दाग दाग वाला हूँ, मैं सारे शहर में तन्हा चिराग वाला हूँ, जहाँ गिरेंगी वहीं आशियाँ बनाऊँगा, मैं बिजलियों से भी ज़्यादा दिमाग वाला हूँ। डॉक्टर अहमद सिद्दीकी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि आप तशरीफ लाएँ। रहे वफा में हजारों वफा अशआर चले, रहे वफा में हजारों वफा अशआर चले, हम ऐसे चंद दीवाने ही जिम्मेदार चले। ये सुबह शाम का चक्कर ये गर्दिशे दौरा, ये सुबह शाम का चक्कर ये गर्दिशे दौरा, हमारे साथ मसाइल भी बेशुमार चले। सुबह शाम का चक्कर ये गर्दिशे दौरा, हमारे साथ मसाइल भी बेशुमार चले। और लहू से अपने गुलिस्ता को इतना सींचा है, लहू से अपने गुलिस्ता को इतना सींचा है, खिजां के दौर में भी बादे नौबहार चले। लहू से अपने गुलिस्ता को इतना सींचा है, खिजां के दौर में भी बादे नौबहार चले। और शायद देखिएगा, कभी है गुल कभी शमशीर सा है, कभी है गुल कभी शमशीर सा है, वो गोया वादी कश्मीर सा है। कभी है गुल कभी शमशीर सा है, वो गोया वादी कश्मीर सा है। और रवाबित सब है सारे हिजर में है, रवाबित सब है सारे हिजर में है, ताल्लुक टूटती जंजीर सा है। रवाबित सब है सारे हिजर में है, ताल्लुक टूटती जंजीर सा है। और बुरा सा ख्वाब देखा था जो शब में, बुरा सा ख्वाब देखा था जो शब में, ये दिन उस ख्वाब की ताबीर सा है। बुरा सा ख्वाब देखा था जो शब में, ये दिन उस ख्वाब की ताबीर सा है। और हाजरीन हमारे दरमियान अब्दुल्ला साहब बैठे हुए हैं, बहुत मोतबर नाम है उर्दू शायरी का, बल्कि नई उर्दू शायरी पूरे मुल्क में और बैरून मुल्क में साज भाई के हवाले से ही मुंबई की नुमाइंदगी दर्ज कराती है। इनका अभी एक मजमुआ आया है, दर खुले पिछले पहर, साज भाई की गजल मैंने गजल कही थी, साज भाई की जमीन में मंडले में तस्वीर भी की थी। ये मुनासिब मौका है, मुझे लगता है कि ये गजल मैं यहाँ आपके सामने है। अब तो हीले बहाने के कई लोकाल के हैं, अब तो हीले बहाने के कई लोकाल के दिन, भुला के रख दिए तूने मेरी मजाल के दिन। अब तो हीले बहाने के कई लोकाल के दिन, भुला के रख दिए तूने मेरी मजाल के दिन, के दुख ने पूछे शब पार कर लिया शायद, के दुख ने पूछे शब पार कर लिया शायद, तुलू होने लगे इसलिए जवाब की वो हो रहते सवाल के दिन। और ये इंतजार की घड़ियां ये शब का सन्नाटा, ये इंतजार की घड़ियां ये शब का सन्नाटा, इस एक शब में भरे हैं हजार साल के दिन। ये इंतजार की घड़ियां ये शब का सन्नाटा, इस एक शब में भरे हैं हजार साल के दिन। बहुत अच्छा शेर, अच्छा बहुत अच्छा। कुछ अशआर सुनाऊंगा फिर जैसा इरफान भाई ने तारीफ़े शेर मस्त, शायर को मस्त करती है तारीफ़े शेर अमीर, सौ बोतलों पर नशा है वाह वाह में। सामईन हजरात से गुजारिश है कि शेर फहमी का सबूत पेश करें। चलिए अब उनके मतलब का शेर आ जाएगा उस वक्त। क्या रंज के यूसुफ का खरीदार नहीं है,
یا کہ یوسف کا خریدار نہیں ہے یہ شہر کوئی مصر کا بازار نہیں ہے، واہ واہ، یا رنج کے یوسف کا خریدار نہیں ہے یہ شہر کوئی مصر کا بازار نہیں ہے، اور ایک میری گرفتاری پہ کہرام ہے کیسا، ایک میری گرفتاری پہ کہرام ہے کیسا، وہ کون ہے جو تیرا گرفتار نہیں ہے، میری گرفتاری پہ کہرام ہے کیسا، وہ کون ہے جو تیرا گرفتار نہیں ہے، اور کس کس پر عنایت نہ کیا تیری نظر میں، کس کس پر عنایت نہ کیا تیری نظر میں، بس ایک میری سمت گوہر بار نہیں ہے، کس کس پر عنایت نہ کیا تیری نظر میں، بس ایک میری سمت گوہر بار نہیں ہے، سایہ ہے میرے سر پہ قمر دھوپ شجر کا، سایہ ہے میرے سر پہ قمر دھوپ شجر کا، بیٹھا ہوں جہاں سایہ دیوار نہیں ہے، سایہ ہے میرے سر پہ قمر دھوپ شجر کا، بیٹھا ہوں جہاں سایہ دیوار نہیں ہے، اور جس غزل کا حکم ہوا ہے ظاہر ہے وہ یاد نظر مشکل ہے، یاد سے بھی کوئی دقت نہیں، یہ کھیت سبزہ شجر رہ گزار سناٹا، یہ کھیت سبزہ شجر رنگدار سناٹا، اگا ہے دور تلق بے شمار سناٹا، یہ کھیت سبزہ شجر رہ گزار سناٹا، اگا ہے دور تلق بے شمار سناٹا، اور ہمارے خواب کوئی اور دیکھ لیتا ہے، ہمارے خواب کوئی اور ہماری ہمارے خواب کوئی اور دیکھ لیتا ہے، ہماری یہ غزل مکمل پیش کرتا ہوں، اس کے بعد آنسو کی ایک بوند پلک پر جمی رہی، آنسو کی ایک بوند پلک پر جمی رہی، پھر اس کے بعد ساری فضا شبنمی رہی، آنسو کی ایک بوند پلک پر جمی رہی، پھر اس کے بعد ساری فضا شبنمی رہی، اور ترک تعلقات میں اس کی خطا بھی تھی، ترک تعلقات میں اس کی خطا بھی تھی، تھوڑی بہت وفا میں ادھر بھی کمی رہی، ترک تعلقات میں اس کی خطا بھی تھی، تھوڑی بہت وفا میں ادھر بھی کمی رہی، اور بادل غموں کے کب سے برس کر چلے گئے، بادل غموں کے کب سے برس کر چلے گئے، آنکھوں میں اس سبب سے ابھی تک نمی رہی، بادل غموں کے کب کے برس کر چلے گئے، بادل غموں کے کب کے برس کر چلے گئے، آنکھوں میں اس سبب سے ابھی تک نمی رہی، اور اوپر سے غم کو وقت کے مرہم نے بھر دیا، اوپر سے غم کو وقت کے مرہم نے بھر دیا، اندر سے کیفیت تو مگر ماتمی رہی، اوپر سے غم کو وقت کے مرہم نے بھر دیا، اندر سے کیفیت تو مگر ماتمی رہی، اور آخری شعر ہمارے ان احباب کے نام جو بہت جلد ہم کو چھوڑ کے چلے گئے، پچھلے دن ظفر صاحب چلے گئے، حاضر کرتا ہوں کہ اندر سے کیفیت تو مگر ماتمی رہی، اور یاران رفتہ یوں بھی بہت تیز دھیان تھے، یاران رفتہ یوں بھی بہت تیز گام تھے، اور ہم چلے تو پاؤں کی گردش تھمی رہی،